डू नॉट वॉक बेयर फुटेड। ठीक है, नंगे पाँव मत चलो। बेयर फुटेड का मतलब होता है नंगे पाँव। ठीक है, और अरेबिक में आप इसे कहेंगे ला तमशी हाफियन, हाफियन। ठीक है, ला तमशी हाफियन, नंगे पाँव ना चलो। ला तमश मतलब ना चलो, और हाफियन मतलब नंगे पाँव। डू नॉट वॉक बेयर फुटेड, ला तमशी हाफियन। अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, आप सबको मैं अपने इंग्राबिक चैनल पर खुश आमदीद कहता हूँ। मुझे बहुत उम्मीद है कि आप सब बिल्कुल ठीक ठाक होंगे, खैरियत से होंगे। दोस्तों, इस चैनल पर हम अरबिक लैंग्वेज सीख रहे हैं इंग्लिश और उर्दू ज़ुबान के ज़रिए। यानी कि हम एक सेंटेंस या एक वर्ड लेते हैं अरबिक का, उसके तर्जमे हम इंग्लिश और उर्दू दोनों ज़ुबानों में देखते हैं, ताकि कोई ऐसा शख्स जो उर्दू जानता हो वो फ़ायदा उठा सके, जो इंग्लिश जानता हो वो भी उससे फ़ायदा उठा सके। इसी सिलसिले को आगे बढ़ाते हुए इस लेसन में हम आसान अरबी फ़िक़रात लेकर आए हैं, जिनका तर्जुमा आपको हमेशा की तरह इंग्लिश और उर्दू दोनों ज़ुबानों में दिया जाएगा। इनकी मेरे साथ प्रैक्टिस करें, मेरे साथ देखिए इस लेसन को आखिर तक, और इन आसान जुमलों को याद करके अपनी डेली स्पीकिंग में लाजमी इस्तेमाल करें। बहुत आसान जुमले हैं, आसानी से याद हो जाएंगे आपको, और आपकी अरबिक स्पीकिंग में बहुत बड़ा बिल्डिंग ब्लॉक ये सेंटेंसेस बन सकते हैं। तो अगर आपको हमारी वीडियोस पसंद आ रही हैं, हमारी काविश अच्छी लग रही है, तो चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए हमारी हौसला अफजाई के लिए। और हमारा व्हाट्सएप ग्रुप आपने अगर ज्वाइन करना है तो लिंक बिल्कुल फ्री ऑफ कॉस्ट है, डिस्क्रिप्शन में आपको मिल जाएगा। हमारे ग्रुप में आकर प्रैक्टिस कीजिए और अरेबिक लैंग्वेज सीखिए। पहला सेंटेंस हमारे पास जो आज के इस लेसन का है वो है टाइम विल टेल, यानी कि वक्त बताएगा। टाइम विल टेल, वक्त बताएगा। सयुखबिरुल वक्त, सयुखबिरुल वक्त, वक्त बताएगा, टाइम बताएगा। ठीक है, सयुखबिर मतलब बताएगा। ठीक है, बताएगा। अल वक्त मतलब वक्त यानी कि जमाना। टाइम विल टेल, वक्त बताएगा। सयुखबिरुल वक्त। काउंट ऑन मी, मुझ पर भरोसा करो। ठीक है, काउंट ऑन मी का मतलब होता है मुझ पर भरोसा करो, मुझ पर एतमाद करो, बिलीव करो। सिक बी, सिक बी, मुझ पर भरोसा करो। सिक बी। ठीक है, काउंट ऑन मी, मुझ पर भरोसा करो। सिक बी, सिक बी। होल्ड माई कॉल्स, मुझे कॉल्स ना आने देना। ठीक है, होल्ड माई कॉल्स, मुझे कॉल्स ना आने देना। औकिफ, औकिफ मुकालिमाती, औकिफ मुकालिमाती, मुझे कॉल्स ना आने देना। ठीक है, मुझे कॉल्स ना आने देना। औकिफ मुकालिमाती। कैरी दिस बैग, इस बैग को उठाओ। ठीक है, इस बैग को उठाओ। इहमिल, इहमिल हादिहिल हकीबा, इहमिल हादिहिल हकीबा, इस बैग को उठाओ। हकीबा अरबिक में बोलते हैं बैग को। ठीक है, इहमिल उठाओ यानी कि कैरी, हादिहिल हकीबा ये बैग। इहमिल हादिहिल हकीबा, इस बैग को उठाओ। लेट अस ट्राई इट, आओ इसकी कोशिश करते हैं। ठीक है, आओ इसको ट्राई करते हैं। हैया बिना नुहाविलु हादा, हैया बिना, आओ, नुहाविल कोशिश करते हैं, हादा इसकी। हैया बिना नुहाविलु हादा, आओ इसकी कोशिश करते हैं। लेट अस ट्राई इट। ठीक है, नुहाविल का मतलब है कोशिश करते हैं। इट्स जस्ट माइन, ये सिर्फ मेरा है, ये सिर्फ मेरा है। हादा हक्की फ़कत, हादा हक्की फ़कत, ये सिर्फ मेरा है। ठीक है, ये सिर्फ मेरा हक है। इट्स जस्ट माइन, हादा हक्की फ़कत। इट्स टाइम टू प्ले नाउ, ये खेलने का वक्त है। हादल वक्त लिलुअबिन, हादल वक्त लिलुअबिन, ये खेलने का वक्त है। ठीक है, हादल वक्त ये वक्त है, लिलुअब मतलब खेलना, ये खेलने का वक्त है। हादल वक्त लिलुअबिन। गेट मी आउट, मुझे बाहर निकालो। अखरिजनी, अखरिजनी मुझे बाहर निकालो। गेट मी आउट। ठीक है, गेट मी आउट मुझे बाहर निकालो। अखरिजनी, अखरिजनी।
ڈونٹ ایکسپلین ٹو می، مجھے نہیں سمجھاؤ، ٹھیک ہے. لا تفسر لی، لا تفسر لی مجھے نہیں سمجھاؤ، ٹھیک ہے. لا تفسر لی مجھے نہیں سمجھاؤ، مجھے اس کی وضاحت نہ دو. لا تفسر لی. ڈو ناٹ آرگیو، بحث نہیں کرو. لا تجادل، لا تجادل بحث نہیں کرو. ڈونٹ آرگیو، ٹھیک ہے، بحث نہیں کرو. لا تجادل. ہولڈ اٹ ٹائٹلی، اسے مضبوطی سے پکڑو. خذہ بقوہ، خذہ بقوہ اسے مضبوطی سے طاقت سے پکڑو. ہولڈ اٹ ٹائٹلی، خذہ بقوہ. ہاؤ ٹو اوپن دس، اسے کیسے کھولوں. کیف افتحہ، کیف افتحہ اسے کیسے کھولوں. ہاؤ ٹو اوپن اٹ، کیف افتحہ، افتحہ. ڈو ناٹ واک بیئر فوٹڈ، ٹھیک ہے، ننگے پاؤں مت چلو. بیئر فوٹڈ کا مطلب ہوتا ہے ننگے پاؤں، ٹھیک ہے. اور عربک میں آپ اسے کہیں گے لا تمشی، لا تمشی حافیا، حافیا، ٹھیک ہے. لا تمشی حافیا ننگے پاؤں نہ چلو. لا تمش مطلب نہ چلو اور حافیا مطلب ننگے پاؤں. ڈو ناٹ واک بیئر فوٹڈ، لا تمشی حافیا. سچ از لائف، زندگی ایسی ہی ہے. ہکذا ہی الحیاة، زندگی ایسی ہی ہے. ہکذا ہی الحیاة. مارک مائی ورڈز، میری بات لکھ لو. اکتب کلماتی، اکتب کلماتی. مارک مائی ورڈز میرے الفاظ یاد کر لو، میرے الفاظ لکھ لو. اکتب کلماتی. وچ ون، کون سا والا. ایوہا، ایوہا کون سا، ٹھیک ہے. سوال کے بارے میں استعمال ہوتا ہے، چیز کے بارے میں، مطلب کہ کوئی چیز آپ نے چوز کرنی ہو، منتخب کرنی ہو، اس کے لیے استعمال کرتے ہیں وچ ون، کون سا والا. ایوہا. دس ون، یہ والا. ہاذا، ٹھیک ہے. دس ون کیا یہ، ٹھیک ہے. آپ اور اس کو عربی میں کہتے ہیں ہاذا، ہاذا. اور دیٹ ون، یا وہ والا، ٹھیک ہے. ہاذا مطلب دس ون، یہ والا، یا وہ والا، ٹھیک ہے، یا وہ والا. اسے کہیں گے او تل کا، او تل کا، ٹھیک ہے. او تل کا. یو ڈسٹربڈ مائی سلیپ، تم نے میری نیند خراب کی. لقد افسدت علی نومی، لقد افسدت علی نومی، تم نے میری نیند خراب کر دی. Are you up؟ Are you up؟ اٹھ گئے ہو، اٹھ گئے ہو. عربک میں آپ کہیں گے حل استيقظت، حل استيقظت، اٹھ گئے ہو، کیا تم اٹھ گئے ہو. حل استيقظت. اسپیک لاؤڈر، زور سے بولو. ارفع صوتک، ارفع صوتک، زور سے بولو. یعنی کہ اونچی آواز میں بولو، اپنی آواز بڑھاؤ. اسپیک لاؤڈر، ارفع صوتک. سٹ اسٹریٹ، سیدھے ہو کر بیٹھو. سٹ اسٹریٹ، سیدھے ہو کر بیٹھو. اجلس مستویا، اجلس مستویا، سیدھے ہو کر بیٹھو. سٹ اسٹریٹ. pull them apart، کھینچ کر الگ کرو، ٹھیک ہے. pull them apart، کھینچ کر الگ کرو. انتزع بعضهم عن بعض، انتزع بعضهم عن بعض مطلب کھینچ کر دونوں کو الگ الگ کر دو. what to do with this، اس کا کیا کرنا ہے. ماذا يعمل به، ماذا يعمل به اس کا کیا کرنا ہے. what to do with this اس کا کیا کرنا ہے. ماذا يعمل به. dip this in the milk and eat، اسے دودھ میں ڈبو کر کھاؤ، ٹھیک ہے. تناولہ،
تناولہ غامسا فی الحلیب، تناولہ کھاؤ، غامسن ڈبو کر، فی الحلیب دودھ میں، تناولہ غامسا فی الحلیب اسے دودھ میں ڈبو کر کھاؤ۔ Can I take all؟ کیا میں سارے لے لوں؟ عربک میں کہیں گے هل يمكن لي أن آخذ الكل؟ هل يمكن لي أن آخذ الكل؟ کیا میں سارے لے لوں؟ ٹھیک ہے، هل يمكن مطلب ہے کیا ایسا ممکن ہے، لی مطلب میں، ان آخذ لے لوں، کل مطلب سب، هل يمكن لي أن آخذ الكل؟ کیا میں سارے لے لوں؟ دوستو یہ ہمارا اس لیسن کا آخری جملہ تھا، آخری سینٹنس تھا۔ مجھے بہت امید ہے کہ ویڈیو آپ کو اچھی لگی ہوگی۔ اس ویڈیو کو لائک کر دیں، کمنٹ کر دیں، شیئر کر دیں اور ہمارا چینل لازمی سبسکرائب کر دیں۔ ملتے ہیں آپ سے اگلی ویڈیو میں، اپنا بہت سارا خیال رکھیے گا۔ اللہ حافظ۔